मैं इनसे फेस नहीं कर सकती, विजय शांति भाग जाती है। उसके बाद सुभाष चंद्र इलेक्शन लड़ता, मगर अल्हम्दुलिल्लाह बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब 2004 में एक भारी अक्सर इससे कामयाब होते हैं। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह जब 2004 में बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब हैदराबाद पार्लियामेंट से जब नुमाइंदगी करते हैं तो यही पार्लियामेंट की तो पार्लियामेंट हिल जाता है, चूंकि बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब अपने 5 साल पीरियड में 10 एमपीओ में अपना मुकाम बनाते हैं और 1000 सवाल उठा के ये बता देते हैं कि हैदराबाद का पार्लियामेंट मेंबर कोई कमजोर नहीं है, हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों की नुमाइंदगी एक ही आदमी कर सकता है। लोग कहने लगे एक आदमी कैसे कर सकता है? मैंने कहा औलाद 10 नहीं होना, एक होना, होनिहार होना। अगर बेटा होनिहार होता है तो कैसे भी किसी तरीके से भी नुमाइंदगी कर लेता है। वो क्वालिटी बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब में थी। जब 2009 का इलेक्शन आया तो तमाम के तमाम ये खास तौर से ये एडिटर हजरात ये लोगों ने एक जगह इकट्ठा हो गए और ये सोचने लगे कि अब हमारे को वक्त आ गया है, चूंकि सालारे मिल्लत अभी यहाँ पर दुनिया में नहीं है, वो पर्दा फरमा लिए है, ये बच्चों का क्या है, हम ये बच्चों को देख लेंगे। ये लोग तमाम मुत्तहिद हो गए, मुत्तहिद होकर ये महसूस करने लगे क्योंकि अब हमारा सबसे पहला टारगेट रहेगा वो चंद्रायन गुट्टे से अकबरुद्दीन अवैसी को हराना और हैदराबाद पार्लियामेंट से असदुद्दीन अवैसी को हराना। ये टारगेट से इन लोग एक महाकुटुंब ही बनाए, ये पूरे का पूरा कुटुंब एक जगह होके ये सोचा, जिसमें टीआरएस भी थी, जिसके अंदर बीजेपी भी थी, तेलुगु देशम, कम्युनिस्ट सब उसके साथ आज जो ये बुज़दिलाना हमला करे, ये गुल्लती पहलवाना भी साथ थे, ये गुल्लती पहलवाना भी साथ थे। ये लोग ये सोचे कि बोले हम अकबरुद्दीन अवैसी को हरा देंगे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैं सलाम करता हूँ चंद्रायन गुट्टे के उन बहादुर मुसलमानों को जिन्होंने न सिर्फ अकबरुद्दीन अवैसी को जिताया बल्कि एक शानदार कामयाबी दिलाई, जिस कामयाबी के अंदर बारकस का बहुत बड़ा हाथ है। हम बारकस के उन लोगों को सलाम करते हैं जिन्होंने मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का साथ दिया। उसके बाद में जब हैदराबाद पार्लियामेंट से यही एडिटर साहब जाहिद अली खां टूटी फूटी साइकिल ले लेकर आकर ये बोल रहे थे कि भाई मैं ये साइकिल पर आया हूँ, मुझे वोट दे दीजिए, तो जब हमने उसको दरियाफ्त किया तो पता चला कि चंद्रबाबू नायडू भी बहुत होशियार है, जाहिद अली खान को एक ऐसी साइकिल दे दिया जिस साइकिल की सीट ही नहीं थी, इन्हों बैठ गए, न जाने कहाँ कहाँ तकलीफ हुई, किसी को मालूम नहीं है। वही साइकिल लेके जाहिद अली खान को आपने बढ़ा दिया, बेशक बहुत अच्छा काम किया, मगर आज किशनबाग के गुर्बत में रहते हैं, औकाफ की जायदाद के अंदर तुम रहते हो, तो तुमको एक मशवरा देता हो, ऐ जाहिद अली खान, लेके घूम रहे थे, तो मैं आज जाहिद अली खान को ये मशवरा दे रहा हूँ जो औकाफ की जायदाद के अंदर अपना घर बना के बैठे हैं। अब ये टाइम ऐसा है, तुम साइकिल छोड़ दो, रिक्शा ले लो, जब दिल में आए खुद भी फिर सकते, जब दिल में आए सवारी भी मार सकते हैं, जब दिल में आए खुद भी फिर सकते, जब दिल में आया सवारी भी मार सकते। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की ताकत के बारे में आपको अंदाजा नहीं है। 2009 का इलेक्शन था, नरेंद्र मोदी ने कभी हिम्मत नहीं की थी सरजमीन हैदराबाद पे आने की। उसकी वजह ये थी कि सालारे मोहतरम बाहयात थे। जैसे ही सालारे मोहतरम ने पर्दा फरमाया, नरेंद्र मोदी ने ये सोचा क्यों ना सरजमीन हैदराबाद जाकर मैं एक प्लेटफॉर्म पे जलसा करूंगा और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की शिकस्त के लिए कोशिश करूंगा। जब नरेंद्र मोदी यही निजाम कॉलेज ग्राउंड में आके अपनी तकरीर में कहता है कि अगर हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा अगर दहशतगर्द है तो कश्मीर के बाद हैदराबाद में है, ये अल्फाज नरेंद्र मोदी के थे। ऐ नरेंद्र मोदी, मैं तुमको चैलेंज करता हूँ, इसी प्लेटफॉर्म से चैलेंज करता हूँ। हाँ हाँ हम दहशतगर्द है, मगर हम कैसे दहशतगर्द है ये चीज तुम सुन लो नरेंद्र मोदी।
ہم جانتے ہیں دہشت گرد کا مطلب کیا ہوتا ہے. اگر یہ آپ کے سامنے یہ اتنا مجمع ہے, اس کے اندر 10-15 لوگ آ کے آپ کے بیچ میں غنڈہ گردی کرے, دہشت پھیلائے, اس کو دہشت گرد بولتے ہیں. فرض کیجئے پولیس کا ٹولہ آیا اور دہشت پھیلایا, اس کو دہشت گرد بولتے ہیں. مگر ہم ایک اور دہشت گرد ہے, وہ ہم ہیں نریندر مودی. ہم جب بھی سسرال میں جاتے ہیں دہشت پھیلا دیتے ہیں, ہم وہ دہشت گرد ہیں. ہم تمہارے داماد ہیں نریندر مودی. بہت جلدی بہت جلد ہم گجرات آئیں گے, اس کے بعد تم دیکھ لینا ہماری دہشت کا اندازہ. چونکہ مجلس اتحاد المسلمین کوئی کمزور جماعت کا نام نہیں ہے. 30 تاریخ کو جب حملہ بزدلانا ہوتا ہے تو یہی گلتی پہلوان یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم بزدلی سے ہمارے قائد اکبر الدین اویسی کو نعوذ باللہ کسی وجہ سے ختم کر دیں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ اکبر الدین اویسی کوئی معمولی شخصیت کا نام نہیں ہے. اکبر الدین اویسی کوئی مرغی کا بچہ نہیں ہے. الحمدللہ اکبر الدین اویسی شیر کا بچہ ہے. بالکل شیروں کی طرح جیتے ہیں, ہم بالکل شیروں کی طرح جیتے ہیں. جب بھی دنیا سے جائیں گے اللہ کی طرف سے بلاوا آئے گا تبھی جائیں گے, اس سے پہلے ہم جانے والے نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام میرے بھائیوں نے بہنوں نے جس انداز سے دعا کی, الحمدللہ بے شک کسی وجہ سے بھی کوئی بھی طریقے سے بھی کچھ بھی ہو, الحمدللہ ضرور ضرور اکبر الدین اویسی صحت مند ہو کے آپ کے بیچ میں آئیں گے. اس کے بعد یہ بتا دیں گے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی طاقت کیا ہے, آپ کی ہماری طاقت کیا ہے. اور آج کل روز نئے باتیں ہو رہے ہیں, روز نئے انداز سے لوگ بول رہے ہیں. آج میں آ رہا تھا, لوگ کہنے لگے میرا صاحب یہ آج کل بچے بھی ہاتھوں پیروں میں بہت آ رہے ہیں. تو میں نے کہا ان لوگ کے بارے میں کیا بولنے کی کوئی چیز ضرورت ہی نہیں ہے. ان کو کہاں سے کدھر سے یہ لوگ مانگتے ہیں ہم کو معلوم ہے. ان کی بھیک مانگنے کا انداز ہم کو معلوم ہے. اگر تم ہمارے نام سے مانگ لیتے تو مانگ لو, چونکہ ہم تم کو جانتے ہیں, تم اڈے کے بھوئی ہو, جو بھی بلاتے ہیں تم اس کی مزدوری کرتے ہو, ہم جانتے ہیں. اسی لیے ہم تم کو آج یہ آگاہ کر دیتے ہیں, بابا یہ مجلس اتحاد المسلمین کا پلیٹ فارم ہے, یہاں پہ ہاتھوں پیروں میں مت آؤ ورنہ کچلے جاؤ گے. یہ کشن باغ کی عوام جانتی ہے. میں آپ سے ادباً درخواست کرتا ہوں, چونکہ مجلس اتحاد المسلمین سے آپ لوگ وابستہ رہیے, چونکہ وقت کی کمی ہے. صدر محترم بھی تشریف لا لیے ہیں. انشاءاللہ جس دن بھی دوبارہ موقع ملے گا اس دن تفصیلی خطاب کروں گا, اس کے بعد بتاؤں گا کہ آخر کیا کیا ہو رہا ہے. ضرور انشاءاللہ زندگی باقی رہیں گی تو دوبارہ ملاقات ہوگی. شکریہ.